Assalamu alaikum class. I hope you all are doing well. I am your teacher from Learning Zone here, your English class. आप लोगों की जो मैट्रिक की न्यू बुक आई है इंग्लिश की, आज हम जो उसी का चैप्टर नंबर 2 डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह, और उसे कंप्लीट एक्सप्लेन भी करेंगे. तो आए जल्दी से अपने चैप्टर नंबर 2 की तरफ चलते हैं. आपका चैप्टर नंबर 2 जो है सामने है स्क्रीन के. पहला चैप्टर आपका, उसका नाम है डिग्निटी ऑफ वर्क, मतलब काम का वक़ार या फिर काम का एजाज़ या फिर काम की मेहनत का फल और सिला. इस चैप्टर में हम देखेंगे. तो सबसे पहले हमें अपना चैप्टर क्या कहते हैं शुरू करने से पहले अल्लाह ताला का नाम चाहिए. तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और स्टार्ट करते हैं अपना दूसरा चैप्टर, सेकंड चैप्टर डिग्निटी ऑफ वर्क. अख्तर केम होम लेट फ्रॉम स्कूल वन डे. अख्तर एक दिन स्कूल से देर से घर आया. ही वॉज फीलिंग क्रॉस एंड लुक्ड अनटिडी. वो स्लेप महसूस कर रहा था और बेतरतीब नज़र आ रहा था. मतलब बहुत ज़्यादा ही अजीब सा, और मतलब बहुत ही जो है ना अनतरतीब नज़र आ रहा था. मतलब बहुत ही जो है बिगड़ा हुआ नज़र आ रहा था. कौन? अख्तर. अच्छा. When his mother asked him the reason, he did not answer. उसकी माँ ने उससे वजह पूछी तो उसने कोई भी क्या किया, जवाब नहीं दिया. जब अख्तर की अम्मी ने उससे क्वेश्चन पूछा तो उसने कोई भी आंसर नहीं दिया कि वो इस हाल में क्यों आया है. एवरीबडी वॉज सरप्राइज टू फाइंड हिम सो क्रॉस. उसे इतना पार पा कर सब जो है हैरान हो रहे थे. मतलब इतना ज़्यादा इस हाल में पाकर सब ज़्यादा हैरान हो रहे थे. एज द फैमिली सैट डाउन टू लंच, द चिल्ड्रंस फेवरेट अंकल मिस्टर इनायत केम टू विज़िट दैम. जैसे ही ख़ानदान में दोपहर के खाने पर बैठे, मतलब सारे ख़ानदान वाले, सारे घर वाले एक साथ दोपहर के खाने पर बैठे, तो बच्चों के पसंदीदा अंकल जनाब इनायत उनसे मिलने के लिए आए. मतलब इनायत अंकल उन सब से क्या करने के लिए आए? मिलने के लिए आए. अच्छा भाई, आगे देख लेते हैं. द चिल्ड्रन वर वेरी हैप्पी टू सी हिम बिकॉज ही हैड बिन टू मैनी कंट्रीज़ एंड ऑलवेज टोल्ड दैम इंटरेस्टिंग स्टोरी. बच्चे इसे देखकर बहुत खुश हुए क्योंकि वो बहुत से ममालिक में जा चुके थे. जो अंकल थे, अंकल इनायत, और वो हमेशा इन्हें बच्चों को दिलचस्प कहानियाँ सुनाया करते थे. अख्तर सिस्टर्स रुखसाना टोल्ड अंकल इनायत दैट अख्तर हैड कम होम अनहैप्पी. अख्तर की जो बहन थी उसका नाम था रुखसाना. उसने अंकल से कहा कि अंकल ये बहुत ज़्यादा ही उदास घर वापस आया है. अख्तर की बहन रुखसाना ने उस अंकल इनायत से कहा कि ये जो है बहुत ही नाखुशगवार घर आया है, मतलब बिल्कुल ही उदासी वाली हालत में आया है. तो अंकल इनायत लुक्ड एट हिम एंड आस्क्ड हिम व्हाट हैड हैपेंड. जो अंकल इनायत थे उन्होंने किसकी तरफ देखा? अख्तर की तरफ देखा और पूछा कि अख्तर क्या हुआ बेटा. अख्तर से जो है ये बात पूछी कि तुम इतने ज़्यादा ही उदास घर क्यों आए हो. तो अख्तर, अंकल वी आर हैविंग अ सोशल सर्विस वीक एट स्कूल. अंकल हम स्कूल में समाजी खिदमत का हफ़्ता मना रहे हैं. मतलब जो है मैं इसी वजह से ऐसा हो रहा था क्योंकि मैं हमारे स्कूल में एक समाजी खिदमत का, सोशल वर्क का हम लोग कुछ वीक मना रहे हैं, कुछ अच्छे काम कर रहे हैं उन सब के लिए. सो वी ऑल हैव टू डू द वर्क ऑफ सर्वेंट्स एंड गार्डनर्स. तो हम सब जो है ग़ुलाम और जो क्या कहते हैं गार्डनर्स, मतलब के माली का काम कर रहे हैं. इसलिए हम सब जो है नौकरों वाला काम करें. मतलब उसको बहुत ज़्यादा डिसग्रेस फील हो रहा था, बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी हो रही थी. टुडे द टीचर मेड मी डस्ट द कबर्ड एंड डेस्क. आज उस्ताद ने मुझे अलमारियों और मेज़ों को खाक में मिला दिया. मतलब मेड मी डस्ट द कबर्ड एंड डेस्क, मतलब उस्ताद ने मुझे क्या कहते हैं डेस्क और कबर्ड की समझे एक खाक में मिला दिया ये काम करवा कर. अंकल इज़ इट वर्क दैट मेक यू क्रॉस. तो ये वर्क थी, ये काम था जिसे तुम शर्मिंदगी फ़ील कर रहे थे. अख्तर शुड आई नॉट बी क्रॉस इफ़ आई एम मेड टू वर्क लाइक अ सर्वेंट. अगर मुझे एक नौकर की तरह काम करने पर मजबूर किया जाए तो क्या मुझे शर्मिंदगी नहीं होगी? क्या मुझे शर्मिंदा नहीं होना चाहिए?
اس کے بعد انکل نے کیا کہا بچوں؟ انکل ڈڈ یور ٹیچر ڈو اینی تھنگ ہمسیلف؟ کیا آپ کے استاد نے خود کچھ کیا تھا؟ اختر یس ہی ڈیڈ آفٹر ٹیکنگ آؤٹ دی ڈیسک اینڈ چیئر دا ٹیچر سویپ دا روم اینڈ ایمپٹیڈ دی ڈسٹ بن. ہاں اس نے کیا مطلب کہ استاد نے کیا تھا. میز اور کرسیاں نکالنے کے بعد استاد نے کمرے میں جھاڑو دی اور کوڑے دان کو خالی کر دیا. Even the headmaster cleaned the bathroom which made us all feel ashamed. یہاں تک کہ ہیڈ ماسٹر نے ہمارے پرنسپل نے باتھ روم صاف کیا جس سے ہم سب شرمندہ ہو گئے. Uncle, is it a matter of shame to clean what we make dirty? کیا ہم جس چیز کو گندا کرتے ہیں اسے صاف کرنا شرم کی بات ہے؟ اختر but think of a gentleman cleaning the bathroom. Should not the sweeper do it? لیکن باتھ روم کی صفائی کرنے والے ایک شریف آدمی کے بارے میں سوچیں. کیا جھاڑو دینے والے کو نہیں کرنا چاہیے یہ کریں؟ انکل از دا سویپر از ناٹ اے ہیومن بینگ. کیا جھاڑو دینے والا انسان نہیں ہوتا؟ یہ اختر سے کہا تھا انکل عنایت نے. اختر سافٹلی یس ہی از. مطلب اختر نے بہت زیادہ معصومیت کے ساتھ کہا جی بالکل وہ ہیں. مطلب جو سویپر ہیں جھاڑو لگانے والے ہیں وہ کیا کہتے ہیں انسان ہیں. انکل آر ناٹ our servant human being like us. کیا ہمارے بندے ہم جیسے انسان نہیں؟ کیا ہمارے غلام جو ہمارے یہاں کام کرتے ہیں کیا وہ ہماری طرح انسان نہیں ہیں؟ اختر I should say they are. مجھے کہنا چاہیے کہ وہ ہیں. اختر نے سوچا. انکل then we should treat them as we treat ourselves and should always be ready to do some of the chores that we ask them to do for us. ہمیں ان کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرنا چاہیے جیسا کہ ہم اپنے ساتھ کرتے ہیں اور ہمیشہ کچھ ایسے کام کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے جو ہم ان سے اپنے لیے کرنے کو کہتے ہیں. یہ کون کہتا ہے بچے؟ یہ اختر کو کہتے ہیں انکل. اچھا اختر بٹ اٹ لک سو آڈ. لیکن یہ بہت عجیب لگتا ہے. یہ کس نے کہا؟ اختر نے کہا. انکل یس perhaps it does, however this is because we have forgotten the noble example of our last holy prophet صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. شاید ایسا ہوتا تاہم اس لیے کہ ہمیں اپنے آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم مثال کو بھول چکے ہیں. کیا ہم اپنے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مثال کو بھول چکے ہیں کہ انہوں نے بھی یہ کام کر کے دکھایا ہے. یہ نبی کی سنت ہے بچوں. آپ لوگوں کو تو یہ بات پتہ ہے نا. He would never ask anyone to do anything that he himself would not do. وہ کبھی کسی کو ایسا کام کرنے کو نہیں کہتے جو وہ خود نہیں کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بچوں یہاں بات ہو رہی تھی کہ وہ کبھی بھی کسی کو ایسا کام کرنے کے نہیں کہتے تھے جو وہ خود نہیں کرتے تھے. He loved doing work for himself and for others. وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے کام کرنا پسند کرتے تھے. کون؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے اور دوسروں کے لیے کام کرنا پسند کرتے تھے. He repaired his own shoes, mended and washed his clothes and swept his room. وہ اپنے جوتے خود ٹھیک کرتے تھے, اپنے کپڑے ٹھیک کرتے تھے, اپنے کپڑے میں سلائی اور پیوند وہ خود لگاتے تھے اور اپنے کمرے میں جھاڑو بھی وہ خود دیا کرتے تھے. کون؟ یہ سب کام کون کرے؟ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے ہاتھوں سے کریں. تو مطلب یہ سب کام کرنا کیا ہے بیٹا؟ یہ سب کام کرنا اشیم بات نہیں ہے, شرمندگی کی بات نہیں ہے. When the mosque was being built in Medina, he carried mud and building material just like all others. جب مدینہ میں مسجد تعمیر ہو رہی تھی تو وہ مٹی اور تعمیراتی سامان لے کر کے جاتے تھے بالکل باقی سب کی طرح.
مطلب وہ مزدوروں کی طرح مٹیریلس وہاں سے اٹھا رہے تھے جو مزدور اٹھا کر کام کرتے ہیں. ڈیورنگ دا بیٹل آف خندق ہی جوائنڈ ہز کمپینینس ان ڈگنگ دا ٹرینچ آؤٹ سائڈ دا مدینہ. غزوہ خندق کے دوران آپ نے مدینے کے باہر خندق کھودنے میں اپنے ساتھیوں کا ساتھ دیا. یہ سب کس کو بتایا جا رہا ہے؟ انکل بتا رہے ہیں اختر کو. رخسانہ ویئر ہز companions also like him uncle. کیا اس کے ساتھی بھی ان جیسے تھے؟ مطلب کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بھی ان جیسے تھے؟ یہ رخسانہ نے پوچھا. انکل یس رخسانہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ not only did his own work. ہاں بچے رخسانہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نہ صرف اپنا کام کرتے تھے. مطلب یہ کون بتا رہے ہیں؟ انکل بتا رہے ہیں رخسانہ کو بچے. نہ صرف وہ اپنا کام کرتے تھے but he also fetched water for widows and neighbors who were very old and had no one to do the work for them. بلکہ ان بیواؤں اور پڑوسیوں کے لیے بھی، مطلب حضرت ابوبکر صدیق پڑوسیوں کے لیے اور بیواؤں کے لیے بھی پانی لاتے تھے جو بہت بوڑھی تھیں اور ان کے لیے کام کرنے والا کوئی بھی نہیں تھا، تو وہ ان کی بھی مدد کرتے تھے جن کے لیے کام کرنے والا کوئی بھی نہیں تھا. Once حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ carry a large sack of flour for a needy family on his shoulder. ایک دفعہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک ضرورت مند گھرانے کے لیے آٹے کی بڑی بوری اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے تھے، مطلب اپنے کندھوں کے اوپر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھائے ہوئے تھے. حضرت علی labored in the garden of a Jew and gave away his wages in charity. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہودی کے باغ میں مزدوری کی اور صدقہ کر دی. وہ مزدوری جو کی تھی وہ صدقہ کر دی. یہاں پہ حضرت عمر کی بات بتا دی گئی اور حضرت علی کی بات بتا دی گئی اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی یہاں پر ایک مثال دے دی گئی بچوں. رخسانہ I am sure there must be many such other examples in our history. مجھے یقین ہے کہ ہماری تاریخ میں ایسی اور بھی بہت سی مثالیں موجود ہوں گی. انکل یو آر رائٹ رخسانہ. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ fetch water, ground corn and swept the house. تم ٹھیک کہہ رہی ہو رخسانہ بیٹی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھیں وہ پانی لاتی تھیں، مکئی پیس کر اور گھر میں جھاڑو بھی دیا کرتی تھیں. مطلب یہاں پر حضرت فاطمہ کے بھی کام جو ہے کہ اگزامپل دے رہے ہیں یہاں پر انکل صرف اور صرف اختر کو سمجھانے کے لیے. اچھا ہاں serve the house. Caliph Umar bin Aziz refused to hire a servant to help his wife. خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے اپنی بیوی کی مدد کے لیے نوکر رکھنے سے انکار کر دیا تھا. کس نے؟ خلیفہ تھے اتنے بڑے. At the table Caliph مامون الرشید served himself and his guests. دسترخوان پر خلیفہ مامون الرشید نے اپنے مہمانوں کی خدمت کی. پھر خلیفہ مامون الرشید کی بات کی، انہوں نے بتائی کہ انہوں نے دسترخوان پر اپنے جو ہے گیسٹ کی. سلطان ناصر الدین earned his living by making cabs and Emperor Aurangzeb by transcribing the Holy Quran. سلطان ناصر الدین ٹوپیاں بنا کر اور شہنشاہ اورنگزیب نے قرآن پاک لکھتے تھے، لکھ کر کے اپنی روزی کمائے. سوچئے بچوں، امپائرر جو پوری سلطنت کے بادشاہ ہیں سلطان ناصر الدین، جنہوں نے بس ٹوپیاں بنائیں اور ٹوپیاں بنا کر کے وہ پیسہ کمایا کرتے تھے. اختر بٹ انکل آل دیز آر اسٹوریز آف دی پاسٹ. لیکن انکل یہ سب ماضی کے قصے ہیں، مطلب یہ گزر چکے ہیں، یہ سب ماضی کے قصے ہیں. رخسانہ آئی گیس اٹ از not a matter of past or present. میرا اندازہ ہے یہ ماضی یا حال کا معاملہ نہیں ہے.
Recently, I read in a newspaper the story of a business tycoon who does not have servant for doing his works. हाल ही मैंने एक मतलब ये रुखसाना बता रही है कि हाल ही मैंने एक अखबार में एक बिज़नेस टाइकॉन की कहानी पढ़ी जिसके पास अपने काम के लिए क्या थे, नौकर नहीं थे, सर्वेंट्स उसके पास नहीं थे अपने ही काम के लिए, जबकि वो एक बिज़नेस टाइकॉन था, जबकि उसके पास ग़ुलाम नहीं थे. ही डज़ ऑल द वर्क हिमसेल्फ, वो तमाम काम खुद करता था. अंकल, Preciously, it is normal practice in all developed countries even today. कतई तौर पर तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक में आज भी यही मामूल है. मतलब ये एक तरक्की की तरफ ले जाया जाता है कि इंसान अपने काम खुद करे. They understand and appreciate the dignity of work while we have forgotten it. वो काम के वक़ार को, उसकी बुलंदी को समझते हैं और इसकी तारीफ़ करते हैं, जबकि हम क्या कर चुके हैं, इसे भूल चुके हैं, हम इसे फॉरगॉट कर चुके हैं, हम इस चीज़ को भूल चुके हैं. In China, everyone has to spend some time each year working in the field और इन अ फैक्ट्री. चीन में हर एक को हर साल कुछ वक्त खेतों या फैक्ट्री में काम करने के लिए गुजारना पड़ता है. बताओ बच्चों, इतना बड़ा मुल्क है चाइना. इवन द प्राइम मिनिस्टर एंड हिज वाइफ डू दिस वर्क. बल्कि जबकि वज़ीर आज़म और उनकी अहलिया भी ये ख़ुद काम करती हैं. दे बिलीव दैट एवरी वन आउट टू वर्क, हैंस नो वंडर दे आर मेकिंग सच क्विक प्रोग्रेस. इनका मानना है कि सबको काम करना चाहिए, इसलिए कोई ताज्जुब की बात नहीं, वो इतनी तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं. उनका मानना है, किनका मानना है, ये चाइना वालों का मानना है. अख्तर, वेल चाइना इज़ अ डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्री. ठीक है, चीन एक मुख्तलिफ किस्म का मुल्क है. अख्तर ने कहा, अंकल एग्री, बट वॉट अबाउट द USA? लेकिन अमेरिका का क्या होगा? मतलब अंकल ने अख्तर की बात का जवाब दिया, लेकिन अमेरिका का क्या होगा? देयर आर वन स्टेट विद अ हाई गवर्नमेंट ऑफिशियल एज अ गेस्ट. वहाँ में एक मरतबा एक आला सरकारी अफसर के यहाँ बतौर मेहमान ठहरा. हिज सन हु वाज जस्ट एज ओल्ड एज यू आर वेंट आउट अर्ली इन द मॉर्निंग टू डिलीवर न्यूज़पेपर. उसका बेटा जिसकी उम्र आपकी तरह थी, सुबह सवेरे वो न्यूज़पेपर्स बांटने के लिए चला गया. आई आस्क्ड हिम व्हाई ही डिड सो. ही से इट वाज सिंपली बिकॉज ही विश्ड टू बी इंडिपेंडेंट. मैंने इससे पूछा कि इसने ऐसा क्यों किया, आपने इतने छोटे बच्चे को क्यों भेजा काम के, मतलब न्यूज़ अखबार बांटने के लिए. उसने कहा कि ये सिर्फ इसके लिए था, वो ख़ुद मुख्तार होना चाहता है. वन डे when he was ill, his father went out to deliver the paper so that his son would not lose his customer. एक दिन जब वो बीमार था तो इसके वालिद का कागज़ात की फ़रहमी, मतलब कि न्यूज़पेपर को बांटने के लिए बाहर गए ताकि उनके बेटों को अपने ग्राहकों से महरूम ना कर सके, मतलब उसका कोई लॉस ना हो सके. Once the president's son took the job of white washing room in a hotel. एक बार सदर के बेटे ने एक होटल में सफ़ेद वॉशिंग रूम का काम लिया. मतलब ये अब किसके बारे में बात है, प्रेसिडेंट के बेटे ने भी ये काम किया है. रुखसाना, वेल दिस इज़ इंडीड वेरी इंस्पायरिंग. रुखसाना, ठीक है, ये वाकई बहुत मुतासिर कुन है. अंकल, in fact in many countries today people doing all kind of jobs are respected and treated equally. चचा, मतलब कि जो अंकल थे, हकीकत दर आजकल बहुत से ममालिक में हर किस्म की नौकरी करने वाले लोगों की इज़्ज़त और उनके साथ यकसा सलूक किया जाता है. मतलब चाहे 3-4 किस्म के लोग हों, लेकिन उनके साथ सलूक कैसा किया जाता है, बिल्कुल सेम सलूक किया जाता है. एंड नो पर्सन इज़ कंसिडर्ड सुपेरियर और इन्फेरियर जस्ट बिकॉज ऑफ देयर जॉब. और किसी भी शख्स को सिर्फ इसकी नौकरी की वजह से बरतर या कमतर नहीं समझा जाता है. सुपेरियर कहते हैं बरतर को और इन्फेरियर कहते हैं कमतर को. Many heads of state, successful business leaders and celebrities follow this
philosophy. بہت سے سربراہان مملکت، کامیاب کاروباری رہنما اور مشہور شخصیات اس فلسفے کی پیروی کرتے ہیں. اختر: تھینک یو انکل, you always teach us something useful indeed. These examples are extremely motivating. They have really made me think. یہ کس نے کہا؟ یہ اختر نے کہا انکل کو. شکریہ انکل, آپ ہمیشہ مجھے اچھا گائیڈ کرتے ہیں اور مجھے آپ بہت ہی یوزفل چیزیں بتاتے ہیں. انڈی آخری تک میں اپنے کلاس روم کی صفائی کے بارے میں اب سے پریشان نہیں ہوں گا. I was not wrong to be upset about cleaning my own classroom. Now I have learned that no work is menial or low as long as it is honest, and all workers should be respected without discrimination. اب میں نے سیکھا ہے کہ کوئی بھی کام اس وقت تک کم یا کم نہیں ہو سکتا جب تک وہ ایماندار ہو، اور تمام کارکنوں کو بلا تفریق عزت دی جانی چاہیے. مطلب تمام کارکن ایک ساتھ ہو، چاہے کوئی بڑا کام کرنے والا ہو چاہے کوئی چھوٹا کام کرنے والا ہو، تو ان سب کو الگ الگ ٹریٹ نہیں کرنا چاہیے. Now I will feel ashamed of doing anything, even if it means doing cleaning work or sweeping the floor. اب میں کبھی بھی کچھ کرتے ہوئے شرم محسوس نہیں کروں گا، چاہے اس کا مطلب صفائی کا کام کرنا ہو یا فرش صاف کرنا ہو. Respected for all honest work will be the motto of my life. تمام ایماندارانہ کام کا احترام میری زندگی کا نصب العین ہوگا. اور یہیں پر ہمارا چیپٹر ڈگنیٹی آف ورک ختم ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ چیپٹر بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا. اس کی ایکسپلینیشن بھی آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آئی ہوگی. اور آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، بس لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کو تھرڈ چیپٹر کی ایکسپلینیشن بھی بہت آسانی سے مل جائے گا. تھینکس فار واچنگ. اب ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.